बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। इस चैनल पर जहां मैं आज आपसे मुखातिब हूं, ये हमारा नया चैनल है। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब इसको नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। हमारे चैनल का फॉर्मेट ये है कि व्हाट्सएप के ज़रिए आप हमें वॉइस मैसेज कर दीजिए, हम यूट्यूब पर आपके सवाल का जवाब हाजिर हो जाएंगे लेकर। आपसे दरख्वास्त ये है, सब्सक्राइब करते वक्त आप बेल आइकन ज़रूर दबा दें, ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर अलाउ करें, ताकि जैसे ही हम आपके सवाल के जवाब को नशर करें यूट्यूब आपको नोटिफाई कर दे और आपको इत्तला दे दे कि मोहतरम आपका सवाल यूट्यूब पर आ चुका है और आप उसे देख लें। रोज़ाना हमारी वीडियोस देखा करें, इस तरह के सवालात आपकी खिदमत में हम पेश करते रहते हैं। आज का सवाल आपकी खिदमत में। मोहम्मद आकिल साहब, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जी, जो अगर किसी लड़की की शादी हुई, उसके शौहर से, उसकी सास से, उसके इर्द गिर्द रहने वालों से वो जो है अपनी राह और रस्म बढ़ाते हैं, ओके, और उसके बाद उनके घर में फितना पैदा करते हैं। और सिर्फ नई शादीशुदा लोगों के लिए ही नहीं, बल्कि जब वो देखते हैं 15 साल 20 साल कोई लड़की है वो खुश रह रही है, उसके बाद बाज़ दफ़ा होते हैं जब दो बर्तन होते हैं तो बचते भी हैं तो वो उनके साथ राह रस्म बढ़ा के उनकी बुराइयां करना, उनको उकसाना, बिल्कुल, और बाज़ दफ़ा बड़े मतलब इस तरह से उकसाना कि पता भी ना चले, और यहाँ तक कि तलाक का बाइस बनना। तो इस तरह के लोग जो शौहर और बीवी के दरमियान फितना डालते हैं, दूरियां डलवाते हैं या फिर तलाक पढ़वाते हैं, ऐसे लोगों के लिए क्या हुक्म है? तो वो जो है ज़रूर बताइए, ताकि हमारे माशरे को इससे जो है कुछ सबक मिले। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया समीरा आपका। आप हैं समीरा अजीज़ जद्दा से, यहाँ की नहायत ही मोहतरम जर्नलिस्ट हैं, सऊदी खातून हैं, और अल्लाह ताला ने बहुत मलका दिया है, सहाफ़ी भी हैं और अच्छी शायरा भी हैं। आप ये जानना चाह रही हैं कि उस शख्स के बारे में क्या हुक्म है जो मियाँ बीवी के दरमियान दूरियां या इख्तिलाफात का सबब बनता है। ऐसे रूमर्स, ऐसे कारनामे अंजाम देता है कि मियाँ बीवी के अंदर दूरियां पैदा हो जाएं, तलाक हो जाए, और वो फिर दरअसल इसकी बुनियादी वजह हसद होती है, और हसद जैसी ख़तरनाक बीमारी एक हासिद को, उसके आमाल को तबाह बर्बाद कर देती है। लेकिन ये जो बीमारी आप जिसका तज़किरा कर रही हैं, कदीम ज़माने से हमारे समाज को खोखला कर रही है। सूरह बकरा आयत नंबर 102-103 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका तज़किरा किया है। ऐसा इल्म भी सिखाया जाता है, ऐसे हथकंडे अपनाए जाते हैं कि जो मियाँ बीवी को दूरी पैदा करने का सबब बनती है, ताकि उनके दरमियान तलाक हो जाए। यही नहीं, शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह ने, आपने तो बर्तन की बात कही है, शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया ना कि वो शख्स जो कि मियाँ बीवी के दरमियान गलत फहमियाँ या जुदाई पैदा करने का सबब बनता है और उन्हें उकसाता है और उनके बारे में तरह तरह की बातें करता है, शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये हम में से नहीं है। और वो किस तरह की बातें करता है? आपने तो बर्तन की मिसाल दी है। शेख इब्न बाज़ ने कहा कि बीवी को बताया जाता है कि तुम्हारा शौहर ये अभी तो तुम्हें दुल्हन बना के लाया है, इसकी अभी एक और शादी होने वाली है, या सास साहिबा या दूसरे लोगों को भी इस तरह की बातें बताई जाती हैं। शौहर को बीवी के बारे में गलत बयानी की जाती है, तुम्हारी बीवी के ऐसे ताल्लुकात थे, वैसे ताल्लुकात थे, हालांकि वो पाकबाज खातून थी और ये साहब भी शायद इनका इरादा भी नहीं है दूसरी शादी करने का, लेकिन फिर भी दूरियां पैदा करने के लिए इस तरह के जुमले या इस तरह का झूठ बोलकर इन्हें दूरियों में मुंतकिल करने की कोशिश की जाती है। ऐसी सूरत में उनका क्या हुक्म है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो हम में से नहीं है। और सही मुस्लिम की एक रिवायत जिसे अभी आपकी खिदमत में मैं पेश करूंगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब शैतान इब्लीस अर्श पर अपना एक अर्श या तख्ते पर बैठता है, तख्त पर बैठता है, और वो अपने चेहरों चपाटों से दिन भर की रिपोर्ट लेता है कि तुमने क्या किया है, तुम्हारी कारगुजारी क्या रही है, तुम मुझे बताओ। तो हर शैतान
اپنے باپ کو یا اپنے بادشاہ کو آ کر کہتا ہے ابلیس کو کہ حضور میں نے فلانے کے درمیان چوری ڈاکہ ڈلوایا ہے اور اسے گالی دلوائی ہے اور جناب اس کے درمیان قتل و غارت گری کروائی ہے وغیرہ وغیرہ، طرح طرح کے جرم وہ گنواتے ہیں۔ تو ابلیس ان تمام کی باتیں سن کر ایک دوسرا شیطان ہوتا ہے، اس سے کہتا ہے کہ تم نے کیا کیا؟ وہی شیطان کہتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اس کا چیلا یہ جواب دیتا ہے کہ میں نے دو میاں بیوی کے درمیان اختلافات پیدا کر دیے ہیں۔ اب جو ابلیس ہے ان کا بادشاہ اور ان کا سردار، وہ یہ کہتا ہے کہ تم ہو دراصل میرے جانشین، میرا اصل کام تو تم کر رہے ہو۔ تو آپ اندازہ کیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ شیطان کا جانشین وہ شخص ہوتا ہے جو کہ میاں بیوی کے درمیان دوری کا سبب بنتا ہے۔ بالکل یہی سوال شیخ مصطفیٰ سے پوچھا جا رہا ہے، ان کی خدمت آپ کی سن لیجئے ان کو۔ حكم الدين في الفرق بين المرء وزوجه، بین المرء والزوجہ، عورت میاں بیوی کے درمیان اس شخص کے بارے میں کیا حکم ہے جو کہ اختلافات پیدا کرتا ہے؟ الحكم في من خبر امرأة على زوجها، اس شخص کے بارے میں جو کہ عورت کو اپنے مرد سے بدگمان کرتا ہے، اس کے خلاف بھڑکاتا ہے، ایسے شخص کے بارے میں کیا حکم ہے؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے من خبب لیس منا، جو میاں بیوی کے درمیان امرأة على زوجها، وہ شخص جو کہ بیوی کو شوہر کے خلاف اکساتا ہے یا شوہر اور بیوی کے خلاف اکساتا ہے، اس کا مقصد ان کے دلوں میں دوری پیدا کرنا ہوتا ہے۔ شیخ یہ فرما رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث واضح ہے، ابو داؤد اور حاکم وغیرہ نے اسے روایت کیا ہے کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ ولا يخفى أن فاعل ذلك متبع للشيطان، اور وہ شخص، یہ بات واضح ہونی چاہیے کہ وہ شخص جو اس کام کو کرتا ہے وہ شیطان کا پیروکار ہے۔ کیوں شیطان کا پیروکار ہے؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح مسلم کی روایت پیش کی ہے شیخ نے کہ وہ تخت پر براجمان ہوتا ہے اور پھر وہ سارے اپنے چیلوں سے پوچھتا رہتا ہے کہ تم نے کیا کیا ہے، تم نے کیا کیا ہے، اور سب سے زیادہ جو کریڈٹ یا سب سے زیادہ جس کو سراہتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ تم ہو میرے جانشین، وہ شیطان ہوتا ہے جس نے دو میاں بیوی کے درمیان اختلافات کا سبب بنا ہوتا ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ یہ کام غیر اسلامی ہے، غیر اخلاقی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اگر کوئی اس کا ارتکاب کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے، اور یہ بڑی وعید ہے کہ آپ اہل اسلام ہوں اور کلمہ پڑھنے والے ہوں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے بیزاری کا اظہار کریں اور آپ سے کہیں کہ آپ ہم میں سے نہیں ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مطیع اور فرما بردار بنائے، اور شیطان کی جو فرما برداری کرنے والے لوگ ہیں، حسد کے بیمار اور اس طرح کی میاں بیوی کے درمیان دوری کا سبب بنتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کی شر سے ہماری بہنوں کی، بچوں کی حفاظت فرما لے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اس سماج کو خوبصورت سماج بنانے میں اللہ تعالیٰ ہمارے چینل کو ایک توفیق عطا فرمائے کہ ہم لوگوں کے دلوں کو دوریوں کو دور کرتے رہیں اور انہیں محبت میں پیوست کرتے رہیں۔ اس چینل پر اللہ کے فضل و کرم سے جتنی بھی کاؤنسلنگ میں کر رہا ہوں، آپ یقین کیجئے یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عورتیں آتی ہیں روتی ہوئی لیکن جاتی ہیں وہ خوش ہو کر۔ کیوں؟ کیونکہ جو شیطان ان کے درمیان دوری پیدا کرتا ہے، ہم قرآن و سنت سے ان کو صحیح مشورے دینے کے بعد انہیں ان کے دل ملا دیتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری اس کاوش کو شرف قبولیت بخشے اور ہمارے موازین حسنات میں اسے درج فرما لے۔ اگر اس کام کو آپ اس لائق سمجھتے ہیں کہ یہ اچھا کام ہے تو براہ کرم اس چینل کو سپورٹ کیجئے، اور آپ کی خدمت میں پیٹریون ویب سائٹ کے ذریعے ڈسکرپشن باکس میں لنک ہم نے بھیج دیا ہے، لکھ دیا ہے، براہ کرم ہمیں اپنے قیمتی مشوروں سے بھی نوازیے اور سپورٹ سے بھی نوازیے۔ شکریہ۔
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون